बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू E10 ऑनलाइन MCQs। इससे पहले के वीडियो में हमने पार्ट फर्स्ट शेयर किया था DM का ड्राइंग मास्टर का जो पार्ट टेस्ट था उसका हमने पार्ट फर्स्ट शेयर किया था। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ इसका पार्ट सेकेंड शेयर करेंगे। तो चलते हैं पार्ट सेकेंड की तरफ। इससे पहले की वीडियो में हमने फर्स्ट 3 जो क्वेश्चन थे वो किए थे। आज हम जो है इसके रिमेनिंग पार्ट करेंगे। इसका जो रिमेनिंग पार्ट है वो ये है कि रीड द फॉलोइंग पैसेज एंड करेक्ट द अंडरलाइन एरर्स इफ एनी फ्रॉम क्वेश्चन 4 to 10 अकॉर्डिंगली। अब क्वेश्चन 4 to 10 जो है वो इस नीचे जो पैराग्राफ दिया गया है उसी से इंशाल्लाह हम कवर करेंगे। पैराग्राफ है कि if on a time once on a time जो है ये गलत है। यहाँ पे करेक्ट जो है वो है once upon a time। यहाँ पर upon लगेगा तो एक इसमें ये एरर है, इसे हमने ठीक करना है। where there lived a farmer in a village, he had only one cause of worry। एक दफ़ा का जिक्र है कि किसी गांव में एक किसान रहता था, फार्मर रहता था। ही हैड ओनली वन काज ऑफ वरी, उसकी सिर्फ एक ही परेशानी थी। हिज 3 सन्स फॉट बाय वन अनदर, उसके जो 3 बेटे थे वो एक दूसरे के साथ लड़ते झगड़ते थे। यहाँ पर बाय की जगह जो है विद आएगा। विद वन अनदर ही वांटेड टू गिव देम एडवाइस, वो किसान चाहता था कि अपने बेटों को नसीहत करे। ही सेंड to his servant, he sent them to his servant। यहाँ पर to जो है ये भी एक एरर है। he asked him to bring him some sticks, उसने उसे कहा कि किसान ने उन्हें कहा, अपने सर्वेंट से कहा कि कुछ लकड़ियाँ ले आओ। he tied them together, और लकड़ियाँ लाने के बाद उसने उन लकड़ियों को एक दूसरे के साथ सख्ती से बांध दिया। he gave the अब अगले सफ़े की तरफ देखते हैं। He tied a bundle of his elder son with who was proud, उसने एक बंडल जो है अपने बड़े बेटे को दे दिया। इन हिज स्ट्रेंथ, जो जिसे बहुत अपनी ताकत पर बहुत ज़्यादा गुरूर था। ही टाइड बट यहाँ पर इन जो है ये भी एक मिस्टेक है, लेकिन उसने बहुत कोशिश की लेकिन वो नाकाम रहा है। सन्स फेल्ड टू ब्रेक दी बंडल, उसके जो 3 बेटे थे वो उस बंडल को तोड़ने में नाकाम हो गए। then he untied the bundle and handed out each son a stick, उसने बंडल जो है वो खोल दिया और सब बेटों को एक एक लकड़ी दे दी। everyone in them broke the stick, इसलिए सब ने वो स्टिक जो है वो इसलिए तोड़ दिया। after this lesson his sons began to live into peace, तो उसके जो बेटे थे वो इत्तेफाक से रहने लगे। अब जो क्वेश्चंस है उनका आंसर हम इसी पैराग्राफ से लेंगे। इसी पैराग्राफ को मद्देनजर रखते हुए हम इसके आंसर करेंगे। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 है। क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ देखें। वंस अपॉन अ टाइम, इसमें ऑप्शन नंबर ई जो है वो करेक्ट है। अगला सवाल है हिज 3 सन फॉट विद वन अनदर, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर ई जो है विद आएगा। अब क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 है ही सेंट फॉर हिज सर्वेंट, उसने अपने बेटे को अपने सर्वेंट अपने नौकरों की तरफ भेजे। द सन वाज प्राउड ऑफ हिज स्ट्रेंथ,
اس کا بیٹا جو تھا اسے کس چیز پر غرور تھا؟ اس کو اپنی طاقت پر غرور تھا، تو یہاں پر پریپوزیشن آف لگے گا۔ اب کوشچن نمبر 8 جو ہے اس کی طرف دیکھتے ہیں۔ کوشچن نمبر 8 از he tried but dash vain، he tried but all in vain۔ سو اس میں جو ہے آپشن نمبر سی جو ہے وہ کریکٹ ہوگا، ان پریپوزیشن جو ہے یہ کریکٹ ہوگا۔ یہ والا جو پیپر ہے یہ ڈرائنگ ماسٹر کا ہے، جو کہ کب ہوا تھا؟ 2019 کو ہوا تھا، اور اس کا جو کوڈ ہے اس پیپر کا وہ کوڈ ہے بی یلو، اور پیج نمبر ہے 2۔ اب اگلے پیج کی طرف جاتے ہیں اور کوشچن نمبر 9 کو سولو کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کوشچن نمبر 9 ہے یہ رہا۔ کوشچن نمبر 9 he handed dash each son a stick۔ اب اس میں آئے گا he handed over each son a stick، اس میں سے آپشن نمبر ڈی کریکٹ ہے۔ اگلا سوال ہے کوشچن نمبر 10۔ کوشچن نمبر 10 is his son began to live dash peace، his son began to live in peace۔ آپشن نمبر سی اس میں کریکٹ ہے۔ اب جو ہے یہ پیسج کے جو کوشچنس ہے وہ یہاں تک ہی تھے، اب باقی کے جو کوشچن ہے وہ بھی انگلش کے ہیں، لیکن وہ کسی بھی پیسج وغیرہ سے ریلیٹڈ نہیں ہے۔ اب ان کی طرف آتے ہیں۔ لینڈ ویئر کراپس گرو ویل از کالڈ فرٹائل، اس میں جو ہے آپشن نمبر سی کریکٹ ہے۔ فرٹائل سرخیز زمین کو کہتے ہیں جہاں پر بہت زیادہ فصل جو ہے وہ اچھے سے اگتے ہیں۔ کوشچن نمبر 12 از این اینٹونیم فار میسو از، میسو بہت زیادہ ہیوی، بہت زیادہ ہیوی کو میسو کہتے ہیں، تو میسو کا اپوزٹ اینٹونیم کیا ہوگا؟ بہت زیادہ لائٹ، بہت زیادہ تھنی، بہت زیادہ ویک۔ تو یہاں پر ویک ہے، لیکن یہ ویک جو ہے ہفتے والے ویک ہے، WEAK اگر ہوتا تب یہ میسو کا اینٹونیم ہوتا، لیکن یہاں پر یہ ہفتے والے ویک ہے، تو تھنی جو ہے یہ میسو کا اینٹونیم ہے۔ اب کوشچن نمبر 13 کی طرف دیکھتے ہیں۔ کوشچن نمبر 13 از ہیبیٹیٹ۔ کوشچن نمبر 13 ہے ہیبیٹیٹ از اے ڈیش پلیس، ہیبیٹیٹ جو ہے وہ رہنے کی جگہ کو کہتے ہیں جہاں پر مختلف جانورز اور اینیملز جو ہے، ہیومنز جو ہے وہ رہتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، تو اس پلیس کو، اس جگہ کو ہم ہیبیٹیٹ کہتے ہیں، تو آپشن نمبر سی اس میں کریکٹ ہوگا، ہیبیٹیٹ از اے لیونگ پلیس۔ اب کوشچن نمبر 14 ہے اف اے ڈاگ ویگز اٹس ٹیل اٹس مین اٹس ڈیش اٹس ٹال اٹس شیک اٹس ٹیل، ٹال نہیں سوری ٹیل۔ If a dog wags its tail, its wags mean shake۔ یہاں پر wags جو ہے اس کا سنونیم کیا ہے؟ وہ shake ہے۔ تو کوشچن نمبر 14، اس کے بعد کوشچن نمبر 15 کی طرف دیکھتے ہیں۔ کوشچن نمبر 15 is another word for valiant۔ valiant is brave۔ valiant جو ہے وہ بہادر کو کہتے ہیں، اور جبکہ brave بھی بہادر کو کہتے ہیں، اس لیے اس کا سنونیم valiant کا سنونیم جو ہے وہ بہادر ہے۔ کوشچن نمبر 16 is if you feel suffocated you have difficulty in breathing۔ suffocated mean difficulty in breathing۔ Question number 17 is to mute her mean to speak in a low voice۔ اس میں آپشن نمبر ڈی جو ہے وہ کریکٹ ہے۔ Question number 18 is a dash must have